बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर ज़हूर अहमद मेमन है। मैं साइकेट्रिस्ट हूँ। आज मेरा आपसे मुखातिब होने का मकसद सिर्फ ये है कि मेंटल हेल्थ अवेयरनेस क्योंकि मेरा इंटीरियर से बिलोंग है, तो मेरा मकसद ये होता है कि हम यहाँ पे लोगों में इतनी अवेयरनेस दें कि उनको पता चले कि मेंटल हेल्थ है क्या। मिसाल तो यहाँ पे मुख्तलिफ लोग जो आम जीपीज़ के पास जाते हैं या उनको फैसिलिटी डोर स्टेप पे साइकेट्रिस्ट की नहीं मिलती, तो फिर न उनको मेडिसिन का पता होता है, न वो प्रॉपर उनकी डायग्नोसिस होती है। फिर क्या करते हैं कि वो लोग मुख्तलिफ फेथ हीलर्स के पास जाते हैं, वहाँ पे जाके वो प्रॉपर नमूने से उनके डायग्नोसिस नहीं होती, ट्रीटमेंट नहीं होता। तो इसलिए मेरा मकसद ये है कि हमारे माशरे में जो स्टिग्मा है कि जिन भूत का साया है या हम पागल थोड़ी हैं कि लोग पागलों के डॉक्टर के पास जाएं, या ये तो मसला आम है, या आम तौर जो हमारे जीपीज़ वगैरह हैं वो ये कहते हैं कि भाई इनकी शादी करा दो, कन्वर्जन रिएक्शन वाले। तो मेरा मकसद ये है कि हम इतनी अवेयरनेस दें, कम से कम वो प्रॉपर नमूने से किसी साइकेट्रिस्ट के पास पहुंच जाए। अभी जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन वालों ने मेंटल हेल्थ गैप का जो प्रोग्राम शुरू किया था, उसमें ये था कि कम से कम आपको डोर स्टेप पे जो जीपीज़ हैं या आरएसी हैं या बीएचयू हैं, कम से कम वहाँ पे आप डॉक्टर के पास जाएं तो डॉक्टर को थोड़ा सा पता हो कि ये कौन सी डिज़ीज़ है, वो आगे रेफ़र करे, या हल्की फुल्की मेडिसिन जैसे डिप्रेशन के लिए या और जो बीमारियां हैं स्ट्रेस वगैरह के लिए, इनके लिए थोड़ी सी उनको गाइडेंस भी दे दें और फर्स्ट एड के तौर पे मेडिसिन भी दे दें, तो वो बहुत अच्छा था। मेरा मकसद ये है कि कम से कम ये। दूसरा ये था कि मुख्तलिफ सिंध के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट अभी भी खाली पड़े हैं जहाँ पे साइकेट्रिस्ट की पोस्ट ही नहीं है। तो मेरा हायर अथॉरिटी से ये है कि जहाँ पे ग्लोबल बर्डन बढ़ रहा है साइकेट्री का, मेंटल हेल्थ के इश्यूज बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, और अभी तो इस कंडीशन में जैसे आफ्टर कोविड-19, आफ्टर क्या कहें कि अभी भी वो चल रहा है कोविड-19, तो उसमें जो स्ट्रेसेस हैं या फिनंशियली या मेंटली या फिज़िकली जितने हैं इश्यूज बहुत ज़्यादा हैं, और ज़्यादा स्ट्रेस और हमारा डिप्रेशन और ये सारी चीज़ें बढ़ रही हैं। जिनको कोविड हुआ है उनके भी, क्योंकि वो साइकोलॉजिकल ये है कि भाई मुझे कोरोना हो गया और मैं अपनी फैमिली को कैसे एडजस्ट करूँ, मैं उससे जो है वो सोशल डिस्टेंस पे रहूँ, ये सारी चीज़ें करूँ। और जिनको नहीं वो खौफ और डर से, तो कम से कम इस कंडीशन में जो है और ज़्यादा मेंटल हेल्थ की अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और उनकी कम से कम साइकोलॉजिकल अवेयरनेस हमारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये तो था कोविड-19 के बाद का मसला। असल में मेंटल हेल्थ की अवेयरनेस भी होनी चाहिए, ख़ास करके जो डिप्रेशन है उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, डिप्रेशन काजेज़ क्या है, स्टिग्मा क्या है, उसके अलावा हम उसकी ट्रीटमेंट क्या कर रहे हैं। तो इसके लिए कम से कम उन लोगों को जो है, उसके लिए मैं ये कहूँगा कि जो हमारा होलिस्टिक मॉडल है, बायोसाइकोसोशल मॉडल, तो बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट तो साइकेट्रिस्ट हम दे रहे हैं माशाल्लाह। मुख्तलिफ जो जितना भी हो रहा है मुख्तलिफ सिटीज़ में, या ये कोशिश ये कर रहे हैं कि पूरी सिंध को कवर करें, बीपीएस वाले या साइकेट्री के डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री लम्स है, कराची से हैं, तो ये कोशिश तो कर रहे हैं कि हर डिस्ट्रिक्ट में कम से कम हम वहाँ पे अपना एक नुमाइंदा जाए, वहाँ पे मेडिसिन और ट्रीटमेंट ये सारा करें, उनको फॉलो भी देते हैं, मुख्तलिफ कैंपें भी लग रही हैं, मुख्तलिफ अवेयरनेस सेशंस भी हो रहे हैं। मगर
وہ تو بایولوجیکل جو ہم ٹریٹمنٹ تو دے رہے ہیں ان کو، وہ آتے ہیں CGI بھی آ جاتے ہیں، لمس آ جاتے ہیں تو ہم ان کو دیتے ہیں، یا مختلف پرائیویٹ کنسلٹنٹ کے پاس آ جاتے ہیں. مگر اس کی سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹ، سوشل ٹریٹمنٹ ہم کیا کر رہے ہیں؟ اس کے لیے کم از کم ان کی فیملی کو گائیڈنس، سائیکو تھراپی، فیملی تھراپی جسے کہتے ہیں وہ ہونی چاہیے. جو سوشل ہمارے گیدرنگ تھی، پہلے ہم نماز پڑھتے تھے، ابھی کووڈ کی وجہ سے ہم جو ہے نا وہ نماز جو ہے وہ ڈسٹنس پہ پڑھ رہے ہیں. اسکول میں بچے جاتے تھے یا یونیورسٹی میں جاتے تھے، وہ ابھی سوشل ڈسٹنس کے حساب سے مختلف ہیں کہ بھائی 3 بچے آئیں، 6 بچے آئیں، 2 بچے آئیں، مختلف شفٹوں میں آئے ہیں. وہ ساری چیزیں یہاں سے کوئی نہیں. نماز پڑھنے مسجد میں جاتے ہیں تو اتنا کراؤڈ جمع نہ ہو، یہ نہیں. تو ہمارے یہاں جو کنسیپٹ تھا سوشل وہ پہلے ہی کم تھا، کیونکہ لوگوں میں شادیوں میں بیٹھنا، اتاق چلانا یا سوشل گیدرنگ ہوتی تھی، ایک دوسرے سے ملتے تھے، ایک دوسرے کے حال احوال کرتے تھے. ابھی کورونا کی وجہ سے جو ہے ہم اب اپنے رشتہ داروں سے، ایون ہم اپنے رشتہ داروں کے جنازے میں بھی شریک نہیں ہو سکتے. ان کو جو ہے دفنانے کے لیے جو ہمارا پروٹوکول ہے، SOPs ہیں، ان کو فالو کرنا پڑ رہا ہے ساری چیزیں. تو ان ایشوز میں ہم اپنے اسٹریس کو کیسے کم کریں، اور ہم مینٹلی ill جو پیپل ہیں ان کو کیسے کور کریں، کیونکہ ان کو تو اتنی، جیسے سائیکوسس والے پیشنٹ ہوتے ہیں تو ان کو اتنی انسائٹی نہیں ہوتی کہ کیا کرنا ہے، کیسے سوشل ڈسٹینس رکھنا ہے، کیا ہے ان کی ٹریٹمنٹ کیسے چل رہی ہے. ہاسپٹل میں وہ جا نہیں سکتے، سندھ کا سب سے بڑا جو CGI بھی ہے، تو وہاں پہ لوگ جا نہیں سکتے، کیونکہ جانے کے بعد OPD کا شیڈول ہے کہ بھئی اتنے پیشنٹ آئے، اتنے دیکھنے، اتنے ڈسٹینس سے دیکھنے. تو ان کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس جو 10 اکتوبر 2020 ہے، مینٹل ہیلتھ، ورلڈ مینٹل ہیلتھ ڈے ہے، اس میں کم از کم بہت ساری اویئرنیس کی ضرورت ہے کہ کورونا میں ہم اپنے آپ کے لیے کیسے SOPs بنائیں، اور ہم اپنے پیاروں کے لیے، ہم اپنے پیشنٹس کے لیے، ہم اپنے جو مینٹلی ill پیپل ہیں ان کے لیے کیا کر سکتے ہیں. تو ان کے لیے کم از کم ہم اویئرنیس بہت زیادہ بڑھائیں. تو میرا یہ تھا کہ کم از کم ہم اویئرنیس دیں. ہم ٹریٹمنٹ تو سائیکیٹرسٹ جو ہے وہ دے رہے ہیں، مگر سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹ، سوشل ٹریٹمنٹ جو ہے وہ ان کے فیملیز کو ہے. ان کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، ان پہ تھوڑا سا سوچنا چاہیے. مختلف پروگرام ہونے چاہیے، مختلف اویئرنیس سیشنز ہونے چاہیے. تو اس کے لیے میرا یہی پیغام ہے کہ کم از کم ہم لوگوں تک اویئرنیس پہنچائیں کہ مینٹلی ill پیپل سے، اسپیشلی اس جو سچویشن ہے، کرنٹ سچویشن ہے، اس میں کیسے ہم ان کو ساتھ دے سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.